बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं जाबिर शाह आप लोगों के अपने प्रोग्राम पाकिस्तान लॉन्च के साथ हाजिर हूँ। नाजरीन, जैसे कि आपके इल्म है कि इस प्रोग्राम में हम बलूचिस्तान या मुल्क के दीगर हवाले से भी बात करते हैं, आप भी शिरकत करते हैं। और एक ऐसा प्रोग्राम है कि जिसमें हम नहीं बल्कि आप भी होते हैं हमारे साथ, वो भी टेलीफोन लाइन के ज़रिए टेलीफोन कॉल भी आप करते हैं और अपना मसला बयान करते हैं। और ये क्रेडिट जो है K2 चैनल और खैबर न्यूज़ को हासिल है कि जब भी आपने कोई कॉल की हो और वो कोई किसी मसले के हवाले से, अल्लाह ताला की फजल से वो आपकी जो वो आवाज़ है वो आला हुकाम तक ज़रूर पहुंची है, जिसके ऊपर अमल दरामद भी हुई है। ये क्रेडिट जो है हमारे टीवी को हासिल है। तो नाजरीन, आज भी मुख्तलिफ हवालों से बात करेंगे। जैसे कि आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता दिनों कोयटा शहर के मशहूर तरीन रोड ज़रगून रोड पे जहाँ पर अहम इमारत मौजूद है, बलूचिस्तान हाई कोर्ट भी यहाँ पे मौजूद है और बलूचिस्तान असम्बली भी यहाँ पर मौजूद है और साथ में ईरानी कौंसलेट है और साथ में एक और सरकारी अहम इमारत जो है वो मौजूद है। और यहाँ पर एक होटल है 3 स्टार होटल, जहाँ पे एक ज़ोरदार धमाका हुआ जिसके नतीजे में 5 नौजवान जो है वो शहीद हुए। और कोयटा का जो एक लहर आया था खुशी का, वो एकदम से जो है वो गम में तब्दील हो गया। और दूसरी जानिब रमज़ान शरीफ के मुबारक आयाम भी हैं, तो इन सब के ऊपर बात करेंगे। और साथ में ये बात करेंगे कि जी बलूचिस्तान में जिस तरह की कोरोना का वबा एक दफ़ा फिर इसका लहर आया है, इसके ऊपर भी बात होगी। जिस तरह की वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब का कहना है कि कोविड-19 की तीसरी लहर काफ़ी शदीद और ख़तरनाक है। कोरोना की तीसरी लहर ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिए हुआ है। बेहतियाती के बाइस सूबे में कोरोना के मुस्बत केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा है, ये कहना है जाम कमाल साहब का। और लॉकडाउन और इसकी संगीन माशी नताइज जो है, नताइज से बचने के लिए एहतियाती तदबीर ज़रूरी है। यानी मतलब है कि हम लॉकडाउन करने पे मजबूर हो जाएंगे, जिसकी वजह से फिर वही माशी बदहाली जो है उसका सामना करना पड़ेगा। तो और तमाम कमिश्नर्स को उन्होंने ऑर्डर्स जो है वो दिए हुए हैं कि अपने अपने इलाकों में SOPs के ऊपर अमल दरामद करने की ताकीद की जाए और इसको और मास्क ना पहनने वालों के खिलाफ जो है भी कार्रवाई की जाए और फासले रखने चाहिए। लेकिन इस वक्त हमारे बलूचिस्तान समेत कोयटा शहर में मुबारक आयाम है और जहाँ पे तरावे भी की जाती हैं और शहर में बड़ा रश होता है। ईद के लिए ख़रीदारियाँ भी करते हैं लोग, बड़ा रश होता है और SOPs के ऊपर कोई अमल दरामद नज़र नहीं आ रहा होता है शहर के अंदर। तो इसके लिए मेरे साथ बैठे हुए मलक अब्दुल कयूम काकड़ साहब, जो कि कबायली रहनुमा है और पीपल्स पार्टी के बलूचिस्तान के रहनुमा है, और साथ में मेरे साथ अब्दुल रहीम काकड़ साहब बैठे हुए जो कि सदर मरकजी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान। सर, आप दोनों को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। मेहरबानी। तो नाजरीन, आपको हम अकेला नहीं छोड़ेंगे, आप भी लाइव टेलीफोन कॉल्स के जरिए हस्बी मामूल हमारे साथ टेलीफोन पे बात कर सकते हैं और अपना मसला बयान कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर है 08128400084। स्क्रीन पे जो है वो आ रहा है, आप वहां से भी नोट कर सकते हैं, आप भी कॉल कर लीजिएगा। और साथ में हम ये भी बताते चले कि एक और वाकया जो गुज़िश्ता दिन हुआ छबन का में, हम अगर कहें लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, कि वहाँ पे भी एक नौजवान को शहीद कर दिया गया था जो कि एक खिलाड़ी था। और साथ में मैं ये भी बताता चलूँ कि एक और हमारे साथी हैं, जर्नलिस्ट हैं, वहाँ पे सीनियर जर्नलिस्ट है और साबिका सदर भी हैं प्रेस क्लब चमन के, अख्तर गुलफाम जो है सीनियर जर्नलिस्ट, उनको भी नामालूम अफराद ने ज़ोदोकोब किया हुआ है। तो इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आते हैं मलक अब्दुल कयूम काकड़ साहब की जानिब। मलक साहब, क्या कहेंगे मौजूदा जिस तरह की हुकूमत ने कहा था कि जी अमन अमान और गुज़िश्ता दिनों, अमन अमान तो तकरीबन अभी अल्लाह की फजल से थोड़ा बहुत ठीक है, लेकिन गुज़िश्ता दिनों एक ज़ोरदार धमाका हुआ, वो भी एक ऐसे होटल में जो किसी के ख्वाब ख्याल में भी नहीं था कि यहाँ पे भी कोई धमाका होगा। सबसे पहले जो शहीदान हुआ है, ये जो धमाका हुआ है, उसके जो पसमानदगान है, अकरबा है, और इसको तो आला पाक शहीदों का जन्नत नसीब करे। और ये बकाया जो इसका अकरबा है, हम लोग इसके गम में बराबर का शरीक है और उसको आला पाक सब्र जमील अता फरमाए। आमीन आमीन। बाकी ये तो अभी से नहीं है, ये तो पहले के नस्बत बहुत कम है, शुक्र है, अल्लाह का फजल है। ये तो मुसलमानों पर एक अजाब मसलत है। और ये मेरा ख्याल है तालिबान ने कबूल भी किया है कि तालिबान ने
قبول کیا کہ یہ مقام لوگوں نے کیا. مسلمان کو مار رہا ہے, مسلمان کر رہا ہے. اللہ ان کو ہدایت کرے. اور یہ تو ساری تقریباً مسلمان ممالک جدھر بھی ہے وہ اس عذاب میں مبتلا ہے. اللہ پاک ناراض ہے. تو باقی یہ جو حکومت آیا ہوا ہے فی الحال پہلے سے تو بہت بہتر ہے. پہلے سے امن امان بھی بہت بہتر ہے. پہلے حالات بہت خراب تھا. امید ہے اب یہ جو ہزارہ برادری کا ایک واقعہ ہوا تھا صحیح کوئلہ کان, ہاں اس کے بعد یہ جو بہت بڑا واقعہ ہوا تقریباً اس کے بعد ایسا واقعہ پھر نہیں ہوا تھا. یہ پہلا واقعہ ہے. تو لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ احتیاط کرے. حکومت بھی تو کر رہا ہے. باقی دیکھو یہ عید کے موقع پہ کتنا رش ہوتا ہے بازاروں میں. صحیح یہ شاپنگ کے لیے جو لوگ نکلتا ہے گھروں سے, شاپنگ ایک مختصر ایک بندہ بھی کر سکتا ہے. شاپنگ کے لیے گھر سے 8-10 بندے آتے ہیں, مرد عورت سب آتے ہیں بازاروں میں, بچے بھی لے کر مارکیٹوں میں بچے بھی لے آتے ہیں. باقی وہ شاپنگ کر کے پھر مارکیٹوں میں چکر لگاتے ہیں, وقت ضائع کرتے ہیں نا. تو مختصر ایک بندہ جب شاپنگ گھر کے لیے کرے جلدی چلا جائے بازار سے نا. صحیح. اور ایسے پہ عید کے موقع پر عیدگاہوں میں یہ احتیاط کرے. یہ میلے روایات ثقافتی میلے یہ مختصر کرے اور عید کا مبارکی یہ مختصر کرے. عیدگاہوں میں احتیاط کرے تو یہ تو ہوتا رہے گا. اور یہ جو حالات ہے یہ تو بہتری کی طرف جا رہا ہے اور خدا کرے بہتری ہو. بہتر ہو. کاکڑ صاحب کیا کہیں گے؟ عبدالرحیم کاکڑ صاحب, آپ جو ہے ماشاءاللہ صدر ہے مرکزی انجمن تاجران کے, اور پورے بلوچستان کو آپ دیکھ رہے ہیں اور تجار کو آپ دیکھ رہے ہیں. جب اس طرح کے حالات ہو جاتے ہیں, کوئی بم دھماکہ ہوتا ہے, ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے, تو کتنا نقصان اٹھاتے ہیں آپ لوگ؟ صابر شاہ صاحب آپ کا اور آپ کا پورا ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں Q2 چینل کی طرف سے. تو آپ کو معلوم ہے کہ جیسے ہمارے سیزن آتا ہے تو لاک ڈاؤن لگتا ہے جی, اور دوسری طرف یہ تقریب کاری کا جو واقعے ہوتے ہیں اس سے تو ہمارا تجارت میں بہت بڑا اثر پڑا ہے. صحیح. بہت بڑا نقصان ہمارا شہر کا ہوا ہے. ایک طرف ہمارا سیزن ہے, جب ایسا بم بلاسٹ ہوتا ہے یا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو سارا گراہک پھر نہیں آئیں گے بازار میں. صحیح. سب لوگ ڈرتا ہے کہ یار وہاں بم بلاسٹ ہوتا ہے, لوگ شہید ہوتا ہے, لوگ زخمی ہوتا ہے, تو پھر ہمارے کاروبار پر بہت بڑا اثر پڑے. اچھا, ایک زمانہ ہوا کرتا تھا, مجھے یاد ہے کہ پنجاب, سندھ اور خیبر پختونخوا ان علاقوں سے لوگ آیا کرتے تھے اگر شادی بیاہ کے لیے. یہاں سے جو سامان ہے, باہر کا جو سامان ہے, جیسے ایرانی سامان یہاں پہ ملتا ہے, کمبل ہے, کراکری ہے, دوسری ایسی چیزیں ہیں جو وہ لوگ یہیں سے لے جایا کرتے تھے اور یہاں کا وزٹ بھی کرتے تھے اور موسم کو بھی انجوائے کرتے تھے. وہ لوگ ابھی نہیں آ رہے ہیں. وہ تو اسی لیے نہیں آ رہے کہ ایک تو 10 سال جو تھا ہمارا صوبے کا حالات بہت خراب تھا, لوگ بہت ڈرتا تھا, دوسرے صوبوں سے کوئی بندہ نہیں آتا تھا. صحیح. کہ یہاں بہت خوف ہراس تھا. صحیح. تو بم بلاسٹنگ تھا اور ٹارگٹ کلنگ تھا, بہت مطلب ایسا تھا کہ بہت خوف ہراس تھا, لوگ نہیں آ رہے تھے. اور یہاں تو واقعی ہم یہ جو باہر صوبوں سے جو لوگ آتے تھے یہاں خریداری کرتے تھے, یہاں بہت سستا سامان ملتا ہے کیونکہ ادھر 2 بارڈر ہمارا صوبے کے ساتھ ایران بارڈر ہے اور افغانستان بارڈر ہے. ہاں, افغانستان, وہاں سے جاپان کا مطلب دبئی سے, جاپان سے, چائنا سے بہت بہترین مال آتا ہے اور یہاں بہت سستا ملتا ہے. حقیقت ایران سے بہت سے سامان آ رہا ہے, دنیا جہاں کا کمبل, مطلب دنیا جہاں کارپیٹ وغیرہ, ادھر بہت سستا سامان ملتا تھا. تو یہاں سے لوگ جہاں وہاں پنجاب اور سندھ میں جب شادیاں ہوتے تھے تو خریداری سارا یہاں ہوتا تھا. تو یہ جب حالات خراب ہوا تو سارا لوگ جو ہے وہ اس نے اپنا مجھے نہیں آتا ہے ابھی کہ بھائی ادھر حالات خراب ہے. تو یہ تو میرے صوبے دیکھیں یہاں پر ہمارے جو ہے نا ہوٹلز ہے, ٹھیک ہے, اور گھومنے پھرنے کے لیے خوبصورت جگہیں ہیں جیسے انوڑک ہے اور اسی طرح زیارت ہے.
تو ان علاقوں میں ابھی لوگ موسم کے لحاظ سے تو کوئٹہ شہر کا بہت بہترین موسم ہے. موسم لوگ تو خواہ مخواہ ہے. ابھی تک دیکھیں ہم نے اے سی اور پنکھے نہیں لگائے ہوئے. بالکل بالکل. اور آرام سے. اور اس لائٹوں میں ان جو ابھی جو ہمارے پاس جو لائٹیں لگی ہوئی یہ یعنی گرمائش بھی کرتی ہے. تو اب دیکھو ہم نے کوئی کسی قسم کا اے سی وغیرہ کوئی وہ نہیں لگے. موسم بہت خوبصورت ہے کوئٹہ شہر کا. اگر یہاں پر جس طرح کی موسم خوبصورت ہے اور اس طرح ماحول بھی ہوتا, امن امان بھی ہوتا, تو کاروبار کتنا اس میں آپ لوگ. بہت زبردست کاروبار ہو رہا تھا. ابھی 1 سال 1.5 سال سے جب امن امان بحال ہوا تو ہمارا کاروبار بہت اوپر گیا. ہمارا پراپرٹی کہاں سے کہاں تک گیا, کتنا مہنگا ہوا. تو اسی لیے جب امن امان بحال ہوتا ہے تو سارا لوگ جو ہے یہاں اپنا سرمایہ لگا رہا ہے. ہاں, جب امن امان خراب ہوتا ہے تو یہاں سے سارا لوگ جو ہے اپنا پیسے نکال رہے ہیں. ملک عبدالکریم کاکڑ صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں. بجٹ بنا رہے بلوچستان حکومت, کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بجٹ بنا رہے حکومت, آپ لوگ دیکھ رہے ہو, مگر خرچ کہاں ہو رہا ہے یہ بھی معلوم کرو. اچھا, یہ جو بلوچستان کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 70 ارب NFC ایوارڈ مل رہا ہے, 45 ارب بجٹ مل رہا ہے, یہ پیسے کہاں جا رہا ہے, کہاں خرچ ہو رہا ہے, آپ کو معلوم ہے؟ یہ جو اس ملک میں جو کام ہوا ہے, جو ہم کو معلوم ہے, میں سمجھتا ہوں یہ مرشالہ کے دور میں ہوا ہے جو تھوڑا بہت کام ہوا ہے. صحیح. جو ایوب خان کے زمانے میں کام ہوا ہے, یہ اب ڈیم, تربیڑا ڈیم, منگلہ ڈیم, پنجاب میں بڑے بڑے نہر, یہ اسی کے زمانے میں تھوڑا بہت کام ہوا تھا. اس کے بعد ضیاء اللہ کے زمانے میں تھوڑا بہت کام ہوا تھا. اس کے بعد مشرف کے زمانے میں کام ہوا, بلوچستان میں ہوا, کراچی میں ہوا, دنیا گواہ ہے. یہ جمہوری دور میں نہ کبھی کام ہوا ہے نہ کبھی معام ہوتا ہے. یہ سب چور ہے, ڈاکو ہے. یہ عوام سے ووٹ لے لیتا ہے, 1, 2, 3 کروڑ روپے خرچ کرتا ہے, جو اقتدار میں آتی ہے تو 20-40 کروڑ روپے کما لیتا ہے. باقی عوام سے ووٹ لیتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, چندے سے پیسے اکٹھا کر کے الیکشن کرتا ہے, باقی 6 مہینے کے بعد 10 کروڑ کا بنگلہ لیتا ہے, ہر MP ہر منسٹر. یہ جو ان کو پیسے مل رہے ہیں, بلکہ ہمارے تو بلوچستان اتنا پسماندہ اور درپدر ہے, میں نے تو کوئی ایسا منصوبہ, ایسا پروجیکٹ نہیں دیکھا ہے. آپ جاؤ چکر لگاؤ, یہ پیسے جو میں نے آپ کو بتایا NFC ایوارڈ اور یہ بجٹ, یہ کدھر خرچ ہو رہا ہے؟ ہر MP کے علاقے میں جتنا پیسے خرچ ہو رہے ہیں 1.5 ارب 2 ارب 3 ارب ٹینڈر ہوتے ہیں. صحیح. باقی لوگ جاتا ہے چالان بھرتے, جو ایکسچینج کے پاس جاتے ہیں وہ بولتا ہے کہ بھائی ٹینڈر تو آپ کو نہیں ملے گا, البتہ رنگ 1-2% آپ کو ملے گا. یہ کام ملکیوں کاکڑ کو ملا ہے, منسٹر صاحب نے اس کو دیا. منسٹر صاحب یا MP صاحب اس میں 15 سے 20% لے لیتا ہے ٹھیکیدار سے, من پسند ٹھیکیدار سے, من پسند ٹھیکیدار سے. اور اس میں پھر 12% کمیشن ہے, اس میں 8% ایکسپٹنس ہے, اس میں 6% بیریئر ٹیکس ہے, اس میں 7.5% انکم ٹیکس ہے. یعنی 50% گیا, 50% رہ گیا. 50% میں 25% ٹھیکیدار اپنے لیے پرافٹ رکھتا ہے, 25% خرچ ہوتا ہے. تو آپ اندازہ لگاؤ, اگر 1 کروڑ روپے میں 25% کام پہ خرچ ہوگا تو اس کا کیا تکنس ہوگا اور اس کا کیا کچھ بھی نہیں. یہی تو مسئلہ ہے. ایک فون بھی اٹھا لیتے ہیں, کوئی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہے. جی السلام علیکم جی, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ملک تصور آباد چکوال سے بات کر رہا ہوں. جی چکوال سے بات کر رہے ہیں سر, کیا کہیں گے؟ ٹیلی ویژن کا آواز تو بند کریں بھائی, بس ابھی ٹائم ضائع ہوگا. جی ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ جی اپنی ٹیلی ویژن کا آواز بند کر, جب آپ کا فون مل جاتا ہے تو اپنا ٹیلی ویژن آواز کم کریں, یا پھر وہیں سے اٹھ کے کسی اور کمرے میں چلے جائیں یا باہر آ جائیں اور ہمارے ساتھ بات کریں, تاکہ آپ کی فیملی اگر سننا چاہتی ہیں آپ کی آواز کو تو وہ سن لیں گے. بہرحال دوبارہ ٹرائی کر لیجئے گا. تو ملک صاحب, عبدالرحیم کاکڑ صاحب کی جانب آتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی مہنگائی بہت ہے اور خود ساختہ ریٹس لگاتے ہیں تجار, اور پرائس کنٹرول کمیٹی بھی غیر فعال ہے. یہ کیا المیہ ہے؟ نہیں غیر وہ تو نہیں ہے, دکاندار جو ہے وہ نہیں کر رہا ہے. دکاندار جو ہے ہمارا کوئٹہ شہر کا جتنے بھی سامان ہے, جتنے بھی خوردنوش کی اشیاء ہے, وہ دوسرے صوبوں سے آتا ہے. صحیح. جب دوسرے صوبوں سے آتا ہے تو یہاں کوئی نہ ذخیرہ اندوزی کر سکتا ہے, نہ کوئی وہ کر سکتا ہے.
ادھر بھی دکانداروں کے بیچ میں کمپٹیشن ہے. یہ نہیں ہے کہ مارکیٹ والا سارا ایک ریٹ چلائیں گے. اگر آپ کسی دکاندار کے پاس جائیں گے کہ مطلب فلانا چیز کتنے کا ہے, اگر اس نے آپ کو ریٹ بتایا تو آپ دوسرے دکان میں بھی خواہ پوچھتا ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک ریٹ پر یہ دے رہا ہے, ایک دوسرے دکاندار جو ایک دوسرے سے کم دے رہا ہے. ادھر کمپٹیشن ہے. ادھر یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں یا دکاندار منمانی کھا رہا ہے. میں نے سنا ہے کیا کوئٹہ شہر کے دکاندار جو ہے منمانی کر رہا ہے, یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے. کوئی منمانی نہیں کر رہا ہے. وہاں سے جب اوپر سے مال مہنگا ہوتا ہے تو یہاں مہنگا ہوتا ہے, اگر اوپر سے مال سستا ہوتا ہے تو یہاں ہم لوگ سستا بیچ دیں گے. ٹھیک ہے, ہم کوشش کرتے ہیں اختر گلفام جو سینئر جرنلسٹ ہیں ہمارے, وہ اگر مل جائے فون پہ تو ان سے ہم بات کریں گے کہ ان کو کیوں زد و کوب کیا ہوا ہے. تو ملک صاحب, جس طرح کہ خان جی نے کہا کہ ایک کالر بھی ہے, وہ بھی دیکھ لیتے ہیں کون ہے, پھر اس کے بعد آپ کی جانب بات. السلام علیکم جی, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہلو جی, السلام علیکم. چکوال سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی چکوال سے. جی حکم, کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ سر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک تو کاکڑ صاحب بہت اچھے لگ رہے ہیں آج, بڑے اپنے روایتی لباس میں. صحیح, بڑی مہربانی. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک تو آج بس اور دوسری بات یہ ہے کہ جس پروگرام بہت اچھا ہو رہا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ جس ٹاپک پہ آپ بات کر رہے ہیں, میں ایک چیز شیئر کرنا چاہتا ہوں. جی بات کریں سر, بات کریں. اللہ, یہ ٹائم آپ ضائع کر رہے ہیں نا. جی چکوال سے بھائی, آپ جو ہے نا وہی ٹیلی ویژن سے سنتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں اختر گلفام سے, اگر گلفام صاحب مل گئے تو وہ لائن پہ ذرا لے آئیں, ان سے بات کریں گے, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. عمیر صاحب اگر یہ مل جائے, اقبال صاحب. جی تو ملک صاحب آپ. میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ بجٹ کا آپ نے پوچھا نا, بجٹ تو مل رہا ہے بلوچستان کو, ہمارا خاص کر ہمارا تعلق بلوچستان سے ہے. تو یہ بلوچستان میں جو ہمارے ممبر ہے, سربراہ ہے, میرا اپیل ہے, میری ان سے درخواست ہے کہ بھائی آپ لوگ جو ممبر, وہ ایم پی, وہ باقی قبائل مشران ہے, سردار ہے, نواب ہے, آپ لوگ بھی انکوائری کر سکتے ہو, پوچھ سکتے ہو. بلکہ ہم کو ایسے شریف وزیر اعلیٰ ملا ہے کہ وہ اپنے پارٹی باپ کا جو بھی الیکشن کیا ہے, اس کی پارٹی کے جو 200 ووٹ ملا ہے, ان کو بھی 15 کروڑ 20 کروڑ فنڈ مل رہا ہے, اور وہ اپنا اقربا پہ تقسیم کر رہے ہیں, اور خرچ اسکیم کوئی نظر نہیں آ رہا ہے. باقی جو پرانا اسکیمات ہے پی ایچ ڈی پی کا, وہ ایسے ادھورا پڑے ہے, اس پہ کام نہیں ہو رہا ہے. نئے جو لوگ آتا ہے, ممبر آتا ہے, وہ نئے اسکیمیں ڈالتا ہے. بھائی وہ پرانا جو اسکیمیں پڑا ہے ان کے لیے فنڈ دے دو, اس کو تو فائنل کرو. بولتا ہے نہیں, وہ تو پرانا دور میں ہوا ہے. ابھی لوگ ہم سے پوچھے گا کہ بھائی آپ جب آیا آپ نے کیا کام کیا, ان کے لیے 2 کروڑ روپے رکھتے ہیں, 20 کروڑ روپے PC1 بناتا ہے, PND سے اپروول لیتا ہے, اور 2 کروڑ روپے اس کے لیے فنڈ رکھتے ہیں. وہ فنڈ وہ لوگ ایکسپٹنس میں لے لیتا ہے. دوسرا ڈی پی میں جو اس کے لیے 1 کروڑ روپے یا 50 لاکھ روپے رکھتا ہے, ان سے وہ پروجیکٹ فائنل ہوتا ہے. سارا خرد و برد ہے, سارا کرپشن ہے, کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. تم اندازہ لگاؤ کہ بھائی یہ جو 1 کروڑ روپے اسکیم پہ 25 لاکھ خرچ ہوئے گا, اس کا کیا تھکنس ہوگا, اس کا کیا ریشو ہوگا, وہ اسکیم کا آپ خود اندازہ لگاؤ. جاؤ دیکھو جو کام ہوا ہے نا 6 مہینے کے اندر, جو 6 انچی. نا اب مجھے ذرا یہ بتائیں ملک صاحب, انگریز نے یہاں پہ جو سرنگ بنائے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, جہاں سے ٹرینیں گزرتی ہے, چمن کا سرنگ آپ دیکھ سکتے ہیں, اور لکپاس کا آپ دیکھ سکتے ہیں, اس سے آگے کولپور وغیرہ کا آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ کس زمانے سے ہیں, اس کا ابھی وہ ایکسپائری ڈیٹوں پہ چل رہا ہے, لیکن آج بھی وہ مضبوط ہے. تو آج جب ہم بناتے ہیں وہ کیوں خراب ہوتا ہے؟ دیکھو ہم جو بناتے ہیں, جو 2 انچی 3 انچی تھکنس ہوتا ہے, ہم لوگ آدھا انچی ڈالتے ہیں. میٹل روڑی جو 6 انچی ہوتا ہے, ہم لوگ 1 انچی ڈالتا ہے. ارتھ ورک جو 4 فٹ ہوتے ہیں, ہم لوگ 1 فٹ کرتے ہیں. اس کا باقاعدہ ٹیسٹ ہوتا ہے. پہلے آپ روڈ کا گراؤنڈ بناؤ, اس کا ٹیسٹ کرو 98%. پانی کا ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ کڑوا نہیں ہوا ہے. سریے کا ٹیسٹ ہوتا ہے, سیمنٹ کا ٹیسٹ ہوتا ہے, لک کا ٹیسٹ ہوتا ہے. باقاعدہ نیشنل ریفائنری سے, سیمنٹ والا ریفائنری سے, اسٹیل والا ریفائنری سے,
कुछ नहीं है, न पूछने वाला है न करने वाला है, सारा बस लूट मार है। बस अल्लाह फजल करे, इस मुल्क पे निज़ाम नहीं है। ठीक है सर, एक ब्रेक ले लेते हैं। नाजरीन, मेरे साथ मलक अब्दुल करीम काकड़ साहब बैठे हुए हैं, अब्दुल रहीम काकड़ साहब बैठे हुए हैं। एक ब्रेक कहा जा रहा है मुझे, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाजरीन, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, पाकिस्तान लॉन्च में एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, जैसे कि आपके इल्म में है कि बलूचिस्तान और मुल्क भर में इस वक्त महंगाई का रोना रो रहे हैं लोग, और साथ में कोरोना वायरस के हवाले से भी है बात हो रही है। हम अभी एक कॉल ले लेते हैं अख्तर गुलफाम, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट है हमारे चमन के, और साथ में जो है साबिका सदर भी रह चुके हैं चमन प्रेस क्लब के, जिन्होंने एक रिपोर्ट बनाई थी। उसके बाद जो है उनको ज़ुदकोब किया गया है, जिसके ऊपर पूरे बलूचिस्तान की जो सहाफ़ी बरादरी है वो सरापा एहतजाज है। जी, अस्सलाम वालेकुम अख्तर गुलफाम। वालेकुम अस्सलाम जावेद शाह। अख्तर गुलफाम, ये वाक़या कैसे पेश आया? देखिए, जब फिर चमन में पाक फौज, ज़िला इंतजामिया और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने गुज़श्ता रोज़ चमन पोस्ट ऑफिस के करीब जो है सैकड़ों एकड़ जमीन जो है वो वागुजार कराने का ऑपरेशन किया। ये जमीन जो है वो पाकिस्तान रेलवे की है, जिसको वागुजार कराया जा रहा है। जिला इंतजामिया और पाक फौज की जानिब से इस वागुजार कराने वाली जमीन पर जो है वो कार पार्किंग का जो है वो मुंतखब किया गया है कि यहाँ पे कार पार्किंग बनाया जाएगा। और यह चमन में सन 1947 से 74 साल हो गए कि यहाँ से कार पार्किंग का ऐसा कोई बस किया नहीं गया है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से। तो आज ये सारा वाकया जो है उन्होंने ये किया है। तो आज जो है इस तमाम तर कार्रवाई की जो है वो ARY न्यूज़ पर मैंने कवरेज की। मेरे तमाम जो दीगर साथी हैं उन्होंने भी अपने अपने मीडिया न्यूज़ चैनल पर जो इस खबर की कवरेज की। लेकिन आज सुबह जब मैं अपने बच्चों को स्कूल ड्रॉप करने गया था, अगली ही गली थी मुबशर गली, जिसे डॉक्टर मुबशर गली कहते हैं। चमन का एक गुलजान आबाद इलाका है। यहाँ पे 4 लेन माफिया के जो अफराद थे उन्होंने मुझे ज़दकोब किया, लातू मुको और डंडों से जो है वो शदीद मारा पीटा। इस दौरान चीख पुकार के बाद वहाँ लोग जमा हुए, जिन्होंने मुझे इन लेन माफिया के जो अफराद थे उनकी जंगल से बचाए। इस वाक़े के पूरी बाद जो है वो चमन प्रेस क्लब में हंगामी इजलास हुआ, साथियों ने एहतजाज किया। सिटी थाना पुलिस ने FIR के लिए दरख्वास्त दी, जो शाम 4 बजे जो है वो पुलिस ने जो है वो FIR जो है वो दर्ज कर ली है। फिलहाल जो मुल्जिमान हैं वो गिरफ्तार नहीं हुए हैं। जी जावेद। ठीक है जी। अख्तर गुलफाम थे हमारे साथ, सीनियर जर्नलिस्ट चमन के और साबिका सदर प्रेस क्लब चमन भी रह चुके हैं। यकीनन ये आज़ादी सहाफ़त के ऊपर एक वार है। हुकूमत को चाहिए कि मुल्जिमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार कर ले, वरना सहाफ़ी बरादरी जो है वो फिर पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से एहतजाजी मुजाहरे करेंगे। मलक रहीम काकड़ सबस्तास ख्वाता राजू, आपकी तरफ आते हैं। अब यहाँ पर एक मसला आ रहा है, ठीक है, सूबाई हुकूमत कितना संजीदा है इस हवाले से कि जी कोरोना जो है वो एक वबा है, तो इससे एहतियात करे। खुद वज़ीर आला बलूचिस्तान और ख़ुद जो है इसकी जो तर्जुमान है लियाकत शवानी साहब, वो खुद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो आप आपस में उन्होंने खुद मास्क नहीं पहने होते हैं और एक जमकटा होता है, तो कैसे वो कह सकते हैं। और अभी एक दोस्त ने मुझे जो है ना एक ट्वीट लियाकत शवानी का भेजा है, जिसमें लियाकत शवानी साहब जो है तर्जुमान सूबाई हुकूमत, वो फरमाते हैं कि जी कोरोना का नाम तब्दील करें तो शायद लोग एहतियात करेंगे। और कोरोना लफ्ज़ जो है लोगों के लिए मजाक बन गया है, लोगों को कोरोना से एहतियात करना चाहिए। अब क्या नाम रखना चाहिए आपके नज़र में? इस कोरोना का नाम क्या रखना चाहिए? ये आवाम के साथ मजाक है या खुद ये ट्विटरी हुकूमत जो है ना खुद मजाक कर रहे हैं? क्या मसला? जो भी नाम रखे, लोग इनसे नहीं डरता है, लोग अपना कारोबार करता है, अपना कारोबार का काम है। देखो हमारा दुकानदारों ने पंजाब सिंध से बहुत बड़ा कर्जा लाया हुआ है। हर दुकानदार कर्जा लाता है, ये ईद के लिए जो सामान खरीदता है, हाँ। ईद के बाद फिर उनको अपना कर्जे देता है। तो हर दुकानदार का ये कोशिश है कि हम अपना सामान जो है वो बेचे। आप जो भी नाम देता है दुकानदार ये नहीं मानेंगे। एक तो इधर कोरोना है ना, बलूचिस्तान में बहुत कम है, न होने के बराबर है।
दूसरी बात ये है कि कोरोना, देखिए कोरोना एक मरज है, ठीक है, पूरे दुनिया ने लेकिन ये शख्स कह रहा है कि हम उसका नाम नहीं, ये तो डरने का नाम क्या रखेगा, ठम्बम रखेगा? नहीं, ये तो बिल्कुल गलत बात है, ये तो मानता नहीं है। न दुकानदार इस चीजों से डरता है कि आप जो भी नाम दे, दुकानदार इन चीजों से नहीं डरता। अब मिसाल के तौर कोरोना का बकौल लियाकत शाहवानी, इसका सर मैं कहता हूँ बकौल लियाकत शाहवानी, इसका नाम क्या रखना चाहिए, ठम्बम रखना चाहिए? नहीं, वही कोरोना सही है, कोरोना का नाम कोरोना है, इसमें अगर हम लोग तब्दील करें तो सारा दुनिया हमारे ऊपर हंसता है, तो ये तो गलत बात है, बिल्कुल ये तो न मानने वाला बात है। लेकिन दूसरी बात यह है कि हम इससे अंदाजा लगाएं कि ये कितने मुखलिस हैं और कितने संजीदा हैं अपने लोगों के साथ। अभी ट्वीट जो कर रहा है वो भी मजाक कर रहा है। हाँ ना, ये तो मजाक है, लेकिन हम लोग इस पीस पर अमल कर रहे हैं। हमने तमाम दुकानदारों को पाबंद किया हुआ है कि आप मास्क का बिल्कुल मास्क लगाओ और जो इस पीस पर पूरा अमल करो। आप अपने अंदर जितने भी बंदे बैठे हुए हैं दुकान के अंदर 2 या 3 है, वो भी मास्क लगाओ। जब गाहक आता है उनको भी पाबंद करो कि वो भी मास्क लगाए। और दूसरी बात ये है, लॉकडाउन के हवाले से हम लोगों ने 10-15 मीटिंग अभी किया डीसी साहब के साथ। डीसी साहब एक बहुत अच्छा बेहतरीन इंसान है, तो बहुत अच्छा डीसी है, बहुत बेहतरीन, मतलब बहुत हमारा दुकानदारों ताजरों के साथ बहुत ताउन कर रहे हैं। अच्छा नहीं, गुज़िश्ता साल जब कोरोना का वबा पहला और लॉकडाउन हुआ और एहसास प्रोग्राम के तहत इन्होंने ऐलान किया कि जी हम पैसे देंगे, मदद करेंगे, कितना दिए? कोई मदद नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है। ये हमारा मुल्क है, ये हमारा बलूचिस्तान है, ये किसी का मदद चाहिए नहीं। तो हमारा अपना कारोबार है, हम खुद अपना पैसे कमा सकता है। हम ना हुकूमत का मदद चाहिए, लेकिन हमारा जो तजावीज़ है उस पर अमल करें। हम लोगों ने गुज़िश्ता हफ्ता ये तजावीज़ दिया कि जुम्मे के दिन हम मुकम्मल लॉकडाउन करेंगे। अच्छा, दूसरे सुबह में जो है इतवार और हफ्ते का लॉकडाउन है, हमने जुम्मे के दिन मुकम्मल लॉकडाउन का बोला हुआ है। और ये जो इसने टेम रखा हुआ है सेरी से 6 बजे तक, हम लोगों ने ये तजावीज़ दिया है कि हम 9 बजे से 12 बजे तक हम लोगों को मौका दिए। ये सेरी का टेम इस वक्त हमारा दुकान है वही सब भी बंद है 5-6 घंटे, तो ये 9 बजे से 12 बजे, रात को 12 बजे तक हम लोगों को टेम दिया जाए कि हम लोग अपना कारोबार करें। देखो दुकानदारों का कारोबार जो है उनका भी ख्याल रखना है। हमारा हर दुकान में 10-15 बंदा काम कर रहा है, वो मजदूर जो हमारे साथ काम कर रहे हैं वो दरपदर होता है, वो बेरोजगार होता है। मलक अब्दुल करीम काकड़ साहब, मुझे एक और मैसेज आया लियाकत शाहवानी की इस बयान के ऊपर। वो कह रहे हैं कि जी बच्चे जो है ना मजीद खुश होंगे और हमारे बच्चों का कहना है कि टॉम एंड जेरी इसका नाम रखा जाए इस कोरोना का। कहते फिर बच्चे थोड़ा सा उसके साथ, क्योंकि टॉम एंड जेरी इसलिए भी कि पिछले साल वो कहते थे कि जी कोरोना तकरीबन कंट्रोल हो चुका है, अब दूसरा लहर है, ये तीसरा लहर, वही टॉम एंड जेरी वाला जो कार्टून है उस कहते हमारे बच्चे खुश होंगे इस हवाले से अगर इसको टॉम एंड जेरी नाम रखा जाए कोरोना का। तो आप क्या कहते हैं? देखो, ये तो कोई बच्चा नहीं पैदा हुआ है कि उसके हम लोग अभी मशवरा करें कि इसके क्या नाम रखे। अभी सारा दुनिया में तो हम लोग ये कोरोना का नाम बदली नहीं कर सकते, न पूरा पाकिस्तान में कर सकते हैं, न पूरा सूबे में। एक शहर में हम लोग, कोरोना का दूसरा नाम वबा है। सही, पहले जमाने में भी लोग मरते थे ऐसे दर्जनों के हिसाब से, हम छोटे थे, हमारे इलाके में मर गए लोग काफी, 1-2 दिन में मेरे ख्याल है 10-15 लोग मर गए। बोलता है ये वबा है, दूसरा नाम इसका वबा है, वबा। और दूसरा ये है कि नाम से नहीं है, यही कोरोना सबको मालूम है, लोग कबूल है, खुदा के लिए कंट्रोल करो। लोग तालीम याफ्ता है, अगर बच्चे नहीं जानता है उसका वालिदैन तो जानता है ना। बच्चों को तो वालिदैन ने कंट्रोल करना है, उनको बताना है, लोग एहतियात करे, हुकूमत के साथ ताउन करे ना। लोग तो समझदार है, जो हुकूमत तो कर रहा है अवाम नहीं कर रहा है, मगर अवाम का भी ये मजबूरी है। जैसे अब्दुल साहब बता रहे हैं ना, अभी लोगों का पेट का मसला है, रोजगार का मसला है, मजदूर दिन को कमाता है रात को खाता है, मजदूर के घर में कौन देगा? सही। तो एक कॉल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब और कहां से बात कर रहे हैं? वालेकुम सलाम, इज्जतुल्लाह बात कर रहा हूँ क्वेटा से। इनायतुल्लाह साहिब क्वेटा से, सर क्या कहेंगे? इज्जतुल्लाह बात कर रहा हूँ क्वेटा से। जी सर, क्या इज्जतुल्लाह काकड़, इज्जतुल्लाह साहब क्या कहेंगे क्वेटा से? जाबिर साहब खैरियत से हो आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शौक से आपका प्रोग्राम देखते हैं माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मजा दे रहे हैं। रहीम साहब बड़ी मेहरबानी। सर क्या कहेंगे? अब्दुल रहीम साहब से बात ये करना चाहते हैं कि हम लोग भी मुतवस्सित तबके के ताजर है, लेकिन मसला ये है कि कोरोना लॉकडाउन की वजह से हम लोग का भी थोड़ा सा मसले चल रहे, लिहाजा आप लोग बड़े हो तो आप लोग जो है ये
गवर्नमेंट से बात करें कि मतलब ये लॉकडाउन के हवाले से थोड़ा सा SOP रखना चाहिए, और जो जुमे के दिन लॉकडाउन है वो ठीक है, हम लोग को भी मंजूर है, आप लोगों को भी मतलब DC में इसी से मतलब ये अब आज भी मतलब मैंने सुना था कि बाईपास में जो है लॉकडाउन शुरू था और लोगों को बहुत तकलीफ दे रहे थे, दुकानदारों को, तो इसमें आप लोगों का रहनुमाई चाहिए सर। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। ठीक है जी, शुक्रिया। इज़्ज़तुल्लाह साहब थे कोयटा से। सर आपके लिए कॉल था, आपने सुन लिया, क्या कहेंगे? बिल्कुल सही कह रहा है। हम लोग तो लगे हुए पहले ही दिन से, जब लॉकडाउन का नाम आया हुआ है कि लॉकडाउन लगेगा, तो पहले ही दिन से हम लोग लगे हुए हैं। मुख्तलिफ जगहों पर हम लोगों ने मीटिंगें की है। मतलब ये है कि DC के साथ जो जिम्मेवार लोग हैं, इन सब के साथ हम लोगों ने वक्तन फ़वक्तन मीटिंग कर रहे हैं। आज भी मीटिंग था, तो हम लोगों ने तो पहले ही दिन से, शुरू ही दिन से ये तजावीज़ दिया है कि बस एक जुमे का दिन पिछले अदवार में, जब पिछले अदवार में कोरोना आ गया था, लॉकडाउन हुआ 1.5 महीना 2 महीना, तो हमारा दुकानदार हजरात बहुत परेशान हुए, बहुत दरपदर हुए। हमारा मजदूर इतना परेशान था, किसी के पास एक टका नहीं था। अच्छा, तो उस वक्त भी दूसरे सूबों में इतवार और हफ्ते को छुट्टी था और हमारा सूबे में जुमे के दिन छुट्टी था। तो हमारे ताजर बहुत खुश थे, बहुत बेहतरीन तरीके से ये सिलसिला चल रहे थे। अभी जो है न DC ये बात मान रहा है, न कमिश्नर ये बात मान रहा है, न दूसरा ये बात मान रहा है। जिसके पास भी हम जाएंगे वो बोलता था ऊपर से ऑर्डर है। जब ऊपर से ऑर्डर है, हमने आप लोगों का तजावीज़ वज़ीर आला और चीफ सेक्रेटरी के पास भेजा हुआ है, जहाँ से अप्रूवल है जाए जुमे के दिन का, तो फिर उस पर हम लोग इंशाअल्लाह ताला अमल करेंगे। ठीक है जी। तो उस वक्त तक हम लोग, हमारा ताजर हजरा जो है वो खामखा परेशान होता है। 6 बजे पुलिस आता है, बंद करो, बंद करते हैं। बिल्कुल शहर के अंदर हम लोगों ने तो 12 बजे का टाइम ये आंख मचूली चल रही है शहर के अंदर। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब और कहां से बात कर रहे हैं? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं गुलागा बात कर रहा हूँ प्रिंस रोड से। जी प्रिंस रोड से। जी आप सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ, मलिक अब्दुल करीम साहब को। वालेकुम सलाम, क्या कहेंगे सर? सर बात करें। और रहीम साहब को ये बस ये कि बस अल्लाह इस मनुष्य वबा को इस मुल्क से खत्म कर देवे। आमीन। एक मनुष्य वबा के साथ साथ ये सूबाई हुकूमत भी नायल है, मरकजी हुकूमत भी नायल है। अभी हम इंडिया की खबरें देख रहा था, बहुत बुरा हाल है। इस पर मुकम्मल एहतियात करना चाहिए। बस अल्लाह हमको इस वबा से महफूज रखे, बस हम यही कहना चाहते हैं। ठीक है जी, आमीन इलाही आमीन। अल्लाह करे कि ये वबा जो है वो पाकिस्तान से तो क्या पूरी दुनिया से ख़त्म हो, क्योंकि ये वबा हम जो लोग हैं हम ये समझते हैं कि शायद ये एक मजाक है, लेकिन ये मजाक नहीं है। इंडिया को आज अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर वावेला है और वहाँ पर शमशाद घाट में अपने मुर्दों को जब जलाते हैं तो वहाँ पे जगह उनके लिए नहीं है, हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है उनका। और ये भी मैं बताता चलूँ, वहाँ पर की जो पुलिस थी, एक वीडियो ऐसी भी मैंने देखी कि वहाँ की जो पुलिस है वो लाउड स्पीकर में ऐलान कर रहा है, मुसलमानों से दरख्वास्त कर रहा है कि आप लोग जो है रमज़ान शरीफ पे आप लोग जो है तरावे पढ़ रहे हैं, कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं, बराए करम इस वबा को जो है रफा दफा करने के लिए भी दुआएं मांगे अपने अल्लाह से, और इस कुरान की तवस्सुत से ये वबा जो है ये ख़त्म हो, आप इसके लिए दुआ करें। तो यकीनन ये वबा जो है ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी इसी तरह वबा जो थी वो आई थी, और इसी तरह सहाबा किराम के दौर में भी इसी तरह वबा जो थी वो आई थी। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा किराम को और सहाबा के दौर में खुद सहाबा किराम ने इसी तरह एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके बाकी मजीद लोगों को इस तरह के मरज़ से बचा लिया। तो हमें भी चाहिए कि इस हवाले से खुद इकदाम करें, हुकूमत की जानिब हम ना देखें। हुकूमत तो जैसे कि हमारे लियाकत शाहवानी जैसे हमारे जो तर्जुमान है वो तो मजाक उड़ा रहा होता है इस चीज़ का कि जी कोरोना का नाम तब्दील कर दिया जाए, बजाय उसके कि इसके लिए ठोस इकदाम करें। और स्कूलों के लिए वो कहते हैं कि जी हम स्कूल बंद करेंगे, तो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके हैं, स्कूल जब बंद करोगे तो किस तरह चलेगा, और उसके लिए SOPs के ऊपर अमल दरामद का क्यों नहीं कहते हैं। और साथ में कहते हैं जी ऑनलाइन पढ़ेंगे। ऑनलाइन तो ये है कि मेरे मोबाइल में अब इस ऑफिस में मैं बैठा हूँ, यहाँ पर भी सिग्नल काम नहीं कर रहा है, तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाएंगे। बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके हैं, बलूचिस्तान की 34 अजलाएं
जहां पर ऐसे इलाके भी मौजूद है जहां पे बिजली नहीं है, तो वहां पर आपके टावर्स कहां पे मौजूद है कि किसी मोबाइल में टावर्स मौजूद हो और सिग्नल मौजूद हो और टावर वहां पे मौजूद हो और लोग जो है नेट के जरिए जो है अपना बच्चे जो है वो तालीम हासिल करें। ये एक मजाक है और हुकूमत को इस हवाले से संजीदा इकदाम उठाने चाहिए। मलक जी, आपकी जानिब बातें क्या कहेंगे कि जिस तरह की सूबाई हुकूमत कहते हैं ऑनलाइन पढ़े, और आपके इलाके में है कोई नेट का सिलसिला? देखो, आजकल ये जो ऑनलाइन है या नेट है या हाँ, अभी हमारा बरसोर से ताल्लुक है, बिल्कुल हमारा पूरा इलाके में अल्लाह के फजल से सही ये कोरोना मरोना से एक मरीज न हुआ है न कोई मरा है। ये देहातों में बहुत कम है। सही, वो वजह ये कि देहात में हाँ वो कम मिलजुल लोग है। कम है। हाँ, अब एक किली है वो 30 घरों पे 40 घरों पे 50 मुश्तमिल होता घरों है, पर मुश्तमिल है। सही। हर घर के दरमियान फासला आधा किलोमीटर 200 गज 400 गज 600 गज दूर है। होटलें नहीं है, बाजार नहीं है, रश नहीं है, वहाँ पे बिल्कुल इसका वजूद नहीं है। बाकी वहाँ पे तो मोबाइल भी काम नहीं करता है वो देहाती इलाकों में, और उधर नेट और ये वगैरह क्या काम करेगा। नहीं, ऐसे इलाके अब आपका बुरशोर है, बुरशोर को देखे आप जब यहाँ से जाते हैं, हम अक्सर आपको कॉल करते हैं किसी प्रोग्राम के हवाले से, किसी आप फोन नहीं उठाते हैं और फोन लगता ही नहीं है आपका, लगता नहीं है। तो अब आप इससे अंदाजा लगाएं, बहुत कम लगता है। वो भी कभी पहाड़ पे चढ़ के करता है, कभी वारियत काम नहीं करता है, कभी यूपुन काम करता है, कभी दूसरा। तो फिर ये कैसे हुकूमत इसको चलाएगा? इसके लिए पॉलिसी क्यों नहीं बना रहे? दूसरा ये है कि हुकूमत ये करे मेरे अंदाजे से कि ये जो आज 15 दिन के लिए ये इस जिले में या इस सूबे में ये स्कूल बंद है, वो खुला हुआ है, देहात में ये बंद है, बाजार में वो खुला हुआ है, ये थ्रोट 6 महीने के लिए थ्रोट पाकिस्तान का सारा स्कूल बंद करे। सारा तालीम इस मुल्क का अवाम का बच्चों का 6 महीने रिवर्स होएगा। यानी उसकी उम्र में 6 महीने का फर्क आएगा, आ जाए। मास्टर भी घर पे आराम से बैठे, बच्चे भी घर पर आराम से बैठे। ये पहले जमाने के जो जाहिल लोग थे, अनपढ़ लोग थे, वो हम लोगों से ज्यादा काबिल है, ज्यादा होशियार है। ये लिखा पढ़ा लोगों से अनपढ़ लोग ज्यादा होशियार है, ज्यादा तजुर्बेकार है। तो इनसे ये करे पूरा 6 महीने के लिए थ्रू आउट पाकिस्तान में ये करे कि भाई सारे बाकी लोग खुद एहतियात करे। ये अवाम कर सकता है, हुकूमत नहीं कर सकता। हुकूमत से ताउन करे। सर एक कॉल भी ले लेते हैं। 4 लोग गाड़ी में जाता है, 2 लोग जाए। किली में मशर है, एक बंदा घर का है, एक किली का है, एक इलाके का है, एक पूरा काम का है। वो चाह के किली में लोगों को बुलावे कि भाई तुम लोगों ने हुकूमत से ताउन करना है लॉकडाउन के हवाले से। बाकी मुला मस्जिद में बोले कि भाई तुम लोग बाजारों में मत जाओ, रश में मत जाओ, होटलों में, घर पे खाना खाओ, ठीक, होटलों में मत जाओ, एहतियात करो। एक कॉल ले लेते हैं सर, ये सबका जिम्मेवारी बनता है। एक का खाली हुकूमत ये जोर जबरदस्ती से नहीं होता है। ठीक, एक कॉल ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब और कहां से बात कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद रसूल बोल रहा हूँ कोयटा से जनाब। मकसूद मोहम्मद रसूल, मोहम्मद रसूल साहब कोयटा से। जी सर, क्या कहेंगे? मैं अजरीम काकर साहब से एक दरख्वास्त करूंगा। जब से कोरोना आया है जी सर, अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश है, तो इसमें हमें चाहिए कि आप महंगाई ना करें। जब से कोरोना आया है तमाम कारोबारी हजरात ने जो है मतलब हर चीज को डबल किया है और दबादब के कमाई कर रहे हैं। अल्लाह ताला की तरफ से एक किस्म का आजमाइश है। इसमें हमें चाहिए कि कीमतें कम करे और जो है महंगाई ना बढ़ाए। लोगों का सबको पता है कि भाई कारोबार नहीं है, सब लोग जो है बेरोजगार है। तो इस हालात में जो है कीमतें कम करनी चाहिए, बढ़ानी नहीं चाहिए। लेकिन जब से कोरोना आया है आप यकीन करें, अगर घी पहले 120 का था, अभी जो है 250 का है। सही, चीनी इसी तरह है, हर चीज मतलब हर सामान, इसी तरह कपड़े, इसी तरह जूते, इसी तरह हर चीज ये ताजरों ने जो है सब चीजें महंगा कर दिया है। हालांकि सबको पता है कि भाई कोरोना है, सारा लोग बेरोजगार हो गया है। तो बेरोजगारी में जो है लोगों की मदद करना चाहिए, लुटना नहीं चाहिए। भाई मैं सारे ताजरों से दरख्वास्त करूंगा कि वो भाई नाजायज मुनाफा ना कमाए। सही, ठीक है जी, शुक्रिया सर। मुनाफा ना कमाएं और तरीकेकार नहीं, अगर खामखा ऐसा तो बाजार है, 60-70 हजार दुकानदार है। सही, तो अगर एक दुकानदार अगर नाजायज कर रहा है तो इससे खरीदारी नहीं करो। बाकी मार्केटों में तो सारा लोग जो है वो
میں نے پہلے بتایا کہ ادھر کمپٹیشن ہے, ایک دکان. اچھا یہ پرائس کنٹرول یا ایک وہ ایک سٹور ہے. پرائس کنٹرول کمیٹی کی اگر میں بات کروں تو اس میں تو آپ بھی ہوں گے صحیح, اور کون ہے, کمشنر ہے, ڈی سی آفس ہے, ڈی سی کمشنر نہیں. اچھا ڈی سی آفس میں آپ کیونکہ ایک چند لوگ جو ہے وہ, تو آپ شہر میں آپ لوگ جاتے ہیں, آپ کے ساتھ تعاون کون نہیں کر رہی پریس کنٹرول کمیٹی کے حوالے سے؟ کنٹرول کمیٹی میں تعاون ہو رہا ہے. اچھا باقاعدہ روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹ کمیٹی جو ہے وہ ریٹ دیتا ہے وہاں زارگنجی سے کہ آج سبزی کا یہ ریٹ ہے, تو وہی ریٹ جو ہے ہمارا سبزی مارکیٹ میں وہی ریٹ لوگوں کو دے رہا ہے. اچھا ہر ایک کے پاس اپنا ریٹ لٹکا ہوا ہے, ٹھیک, باقاعدہ ہر چیز کا ریٹ, اور اس کے پیچھے مجسٹریٹ بھی آتا ہے, وہ بھی چیک کرتا ہے روزانہ کی. ٹھیک. اچھا یہاں پر کہا جاتا ہے نا کہ گزشتہ دنوں ڈی سی صاحب میرے ساتھ پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے, ان کا کہنا تھا کہ 3 سستا بازار ہم نے بنائے, اس کے اوپر بات کریں گے لیکن کال لے لیتے ہیں. ٹھیک, السلام علیکم جی, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام, کون صاحب اور کہاں سے؟ بالکل سر, میں پشین سے عزیز رحمان عزیز بول آپ کے اور آپ کا مہمان مطلب کوئن کاکڑ اور انجمن تاجران کے رحیم کاکڑ صاحب, جی جی ہمارے دل کی گہرائیوں سے ہمارے سلام قبول کرو. وعلیکم السلام. بات تو یہ جو کہ جس طرح پہلے ایک بات مطلب کوئن کاکڑ سے کہا ہو اور دوسرا بات انجمن تاجران کے صدر رحیم کاکڑ سے کرا ہو. یہ بات تو یہ جو کہ رحیم کاکڑ کے بات یہ جس طرح یہ جو کہ ہر ممالک میں یہ رمضان مبارک میں سستا ہر چیز سستا ہو رہی ہے, لیکن اس مہینے کا خیال رکھنا چاہتا ہے. لیکن اس طرح یہ ہمارے مطلب بلوچستان بلکہ پاکستان میں اس کا وہ سستا بازار بھی ہے, لیکن وہ مہنگائی کنٹرول نہیں کر رہے ہیں. اس کا وجہ کیا ہے, کیوں ہے, اور کس طرح وہ کرنا ہے. دوسرا ملک صاحب کی بات یہ جو کہ جس طرح ہمارے علاقے میں جو کہ یہ جس طرح باتیں ہو رہی, جس طرح ایک مطلب اپنی گھروں میں جس طرح مطلب ایک دوسرے کا وہ جھگڑ ہوتے رہے, لیکن ان کو اچھا بھائی یہ میری ایک بات سنیں, گزشتہ دنوں آپ کے علاقے میں دکانوں کو آگ لگی ہوئی تھی, اس کا مداوع ہوا کہ نہیں؟ بالکل, یہ تو قریب ہے ہمارے گنج پہ, یہ ہمارا منڈی ہے, اس میں جس طرح. ہیلو جی میں سن رہا ہوں, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ گزشتہ دنوں آپ کے علاقے میں آگ لگی ہوئی تھی دکانوں کو, کیا اس کا مداوع ہوا؟ بالکل, یہ ہمارا منڈی ہے گنج, جس طرح ہمارے کاروبار کا ایک خصوصی جگہ تھا, لیکن اس میں سبزی اور کپڑے اور جس طرح ان میں 10-12 گاڑی جل گئی ہے, اور اس کے علاوہ موٹر سائیکل بھی جل گئی ہے. ابھی تو بات یہ جو کہ انجمن تاجران سے اپیل کرتا ہے, جس طرح ان کا وہ جو حق ہے ان کو گورنمنٹ سے دینا ہے. سکریٹری اور وزیر اعلیٰ صاحب وہ تمام دیگر افسروں سے اپیل کرتا ہو, جس طرح ان غریب کو اپنی جگہ سے یہ فنڈ ریلیز کرو. ٹھیک ہے جی, شکریہ جی, بڑی مہربانی. عبدالرحیم کاکڑ صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. پہلا سوال میرا یہ تھا کہ 3 جو وہ ہے کہتی جی سستا بازار کوئٹہ میں موجود ہے, لیکن لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیم ریٹس ہے بازار اور اس کا تو ایک ہی وہ ہے, کیا مسئلہ کیا ہے؟ آیا سبسیڈی نہیں دی گئی ہے؟ اس میں بازار میں نہ سبسیڈی ہے نہ کچھ ہے, نہ کچھ بھی نہیں ہے. ہاں ٹھیک, وہ ہمارے تاجروں کو کہہ رہا ہے کہ آ جاؤ ایکسٹرا لگا زبردستی, تو ہمارا تاجر جو ہے وہ کدھر سستا دے رہا ہے, وہ تو وہی ریٹ دے رہا ہے جو بازار میں. زبردستی والا نہ, وہ تو نقصان نہیں کر رہا ہے. جب میں دکاندار ہوں, جب ڈی سی صاحب مجھے فون کرے یا ایس سی صاحب کہ یار ادھر ایکسٹرا لگاؤ, جب ہم ادھر جاتے ہیں ہم تو سستا نہیں دے رہے, بازار کے نرخ پر دے رہے, میں تو نقصان نہیں کر رہا ہوں. یہ تو ایسا ہونا چاہیے جیسے پنجاب میں لگا ہوا ہے, حکومت کی طرف سے باقاعدہ سبسڈی دے رہا ہے. مطلب پنجاب میں ابھی سستا بازار لگا ہوا ہے, چینی کا کلو 65 روپے پر ہے, لوگ قطاروں میں کھڑا ہے. ہمارے بازار میں کوئی جاتا نہیں ہے کیونکہ ادھر کچھ بھی نہیں ہے, ایسا بس 3-4 سٹال لگا ہوا ہے, وہ بھی ہم لوگوں نے لگایا ہوا ہے, ہمارے دکانداروں نے. وہ تو سستا نہیں دے سکتا ہے, حکومت کی طرف سے سبسڈی ہونا چاہیے. اور ابھی ہمارے یوٹیلیٹی سٹور ہے, وہ 1 ڈاٹسن مال آتا ہے صبح, رات کو واپس جاتا ہے, دوپہر تک وہ فارغ کرتا جائیں. اچھا وہ بھی کہتے ہیں کہ شناختی کارڈ کے اوپر دی جا رہی ہے, وہ مال نہیں لاتا ہے, شناختی کارڈ کے اوپر دی جا رہی ہے. نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, وہ یوٹیلیٹی سٹور مال نہیں لاتا ہے. وہ 1 ڈاٹسن مال آتا ہے, وہ 1 گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے, بس یہ واپس جاتا ہے. ادھر تو ہونا چاہیے کہ 3-4 ٹرک مال آئے, ادھر
ادھر رکھ کے باقی سارا وہ مال بازار میں بیچتا ہے، ایک درجن مال سستا بازار میں لاتا ہے. ان کو پابند ہونا چاہیے، ان کے اوپر پابندی ہونا چاہیے. مارکیٹ کمیٹی والا سبزی لاتا ہے ایک بوری، ان کو پابند ہونا چاہیے کہ یہاں زیادہ سے زیادہ مال آئے. پھر آپ دیکھو کہ سستا بازار کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. اس طریقے سے تو نہیں ہوتا ہے کہ ہم ملک عبدالکریم کاکڑ صاحب سوچ رہے ہیں اس حوالے سے کہ یہ میں کس زمانے میں آ کے پھنس گیا. تو ملک صاحب یہ بتائیں، یہ جو موجودہ دور چل رہا ہے آپ کیا سوچ رہے ہیں اس حوالے سے، کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ یہ جو کر رہا ہے میرے اندازے سے تو بالکل سراسر غلط ہے. غلط ہے. اس عوام کو، اس مسلمانوں کو، اس لوگ کو بے غیرت بنا رہا ہے. ہاں لائن پہ کڑا ہے، فقیر بنا رہا ہے. 1 کلو 2 کلو کے لیے وہ بھی شناختی کارڈ، انگلی پہ نشان لگاؤ کہ دوبارہ 1 کلو کے لیے نہیں آنا. 2 گھنٹے انتظار. ایک بچی کا تصویر میں نے دیکھا، صبح سے کڑی تھی اس لائن میں، جب اس کا نمبر آیا تو اگلے والا اس کو بول رہا کہ تمہارا شناختی کارڈ نہیں ہے، اس کا عمر کم تھا. اب وہ صبح سے وہ بچی کڑی ہے تو وہ کہاں سے شناختی کارڈ لے؟ اور اس میں فرق کتنا ہے؟ 2 روپے 4 روپے 3 روپے، 2 روپے 4 روپے 5 روپے تو آج کل بچے بھی نہیں لے رہے. سارا دن لائن میں کڑا ہے اس گرمی میں، 2 گھنٹے 3 گھنٹے. اور وہ 1-2 گھنٹے کے بعد بولتا ہے بس یہ راشن ختم ہو گیا. پھر واپس کچھ لوگوں کو ملتا ہے بقایا، اسے ادھورا چلا جاتا ہے. یہ تو بے غیرتی ہے. یہ کیا ہے؟ اس سے کیا بنتا ہے؟ مہنگائی ہے جو بھی ہے، عوام زیادہ ہے، لوگ زیادہ ہے، آبادی زیادہ ہے. ایک زمانے میں آپ کے گھر میں 5 بندے تھے، ابھی آپ کے گھر میں 20 بندے ہیں، تو آپ کو 20 بندوں کا راشن چاہیے. 1 کروڑ آبادی تھا. یہ جو بنگلہ دیش اور پاکستان الگ الگ ہوا تھا 8 کروڑ 7 کروڑ آبادی تھا، ابھی 22 کروڑ آبادی. آبادی کے تناسب سے تو چیزیں بھی بڑھ جاتی ہیں. یعنی ایک گھر میں 10 بندے خوراک ہے، ابھی 20 بندوں کا خوراک ہے. وہ 20 بندوں کا خوراک جو تم مارکیٹ سے لا رہے ہو، ٹماٹر ہے جو بھی ہے، وہ ذمہ داری سے تو وہی فصل نکلتا ہے جو آج سے 10 سال پہلے نکلتا تھا. تو وہ تو ضرور مہنگا ہوئے گا. مہنگائی کے ساتھ ساتھ آمدن بھی بڑھ رہا ہے. ایک زمانے میں آپ گھر بنا رہا تھا، وہ زمین آپ بیچ رہا تھا 200 روپے فٹ، آج وہی زمین آپ بیچ رہے ہیں 2 لاکھ روپے. 2 لاکھ فٹ ہے. بالکل. تو مہنگائی تو ہوتا رہتا ہے. لوگوں کو چھوڑو اور روزگار دے دو، لوگوں کو مزدوری کرے، روزانہ کرے، نوکری دے دو، ٹیکس لے لو، کرپشن بند کرو، رشوت بند کرو، چپڑاسی سے صدر تک پابندی لگاؤ، لوگوں کو پکڑو، چوروں کو پکڑو، لٹکاؤ، الٹا لٹکاؤ. کاکڑ صاحب کی جانب آتے انقلاب لاؤ، 1000 آدمی نکالو درمیان سے، خود بخود یہ ملک سیدھا راستے پہ آئے. یعنی امام خمینی جیسا انقلاب چاہتے ہیں آپ؟ انقلاب. صحیح. تو عبدالرحیم کاکڑ صاحب سر کیا کہیں گے؟ اکثر اوقات جو ہے یہ اعتراضات ہمارے ناظرین کو بھی ذرا بتائیں کہ جی یہ تجار جو ہے اکثر یعنی ناجائز منافع خور اس میں موجود ہے، جو چیزوں کو ڈمپ کر کے مارکیٹ سے شارٹ کر دیتے ہیں، پھر اس کی ریٹ جو ہے بڑھا کے پھر مارکیٹ میں لاتے ہیں. کیا یہ سچ ہے؟ نہیں بالکل نہیں. ادھر کوئی دکاندار جو ہے یہ ذخیرہ اندوزی نہیں کر رہا ہے. ہر چیز بڑھا ہوا ہے، بازار بھرا ہوا ہے. یہ ایم ڈی ایس والوں کو میں نے پچھلے جو لاک ڈاؤن لگ گیا تو ہم لوگوں نے ان کو بتایا کہ زیادہ سے زیادہ مال لاؤ صوبے میں، کہ صوبے میں یہ قلت نہیں آئے لاک ڈاؤن میں، خدا نخواستہ کہ پھر لوگ بھوک سے مر جائیں گے. تو یہ تو ابھی ہمارا بازار میں بہت اچھے اسٹور نکل گئے. یہ ایم ڈی ایس ہے، یہ بابا والا ہے، دوسرا تیسرا، یہ بہت اچھے اسٹور کھل گئے. بہت سستا سامان دے رہا ہو، بہت بہترین سامان، صاف ستھرا. ابھی تو شکر الحمدللہ ہمارا کوئٹہ شہر. تو آپ کی تنظیم میں اس کے لیے پکڑ دکڑ کے لیے کوئی پلان ہے کہ اگر ایسے لوگ کرتے ہیں تو پھر آپ لوگ ان کو بے نقاب کرتے ہیں؟ نہیں، ہم لوگ بالکل بھی نقاب کرتے ہیں، لیکن نہیں کرتے ہیں. سارا اسٹور والا جو ہے اس کا ایک ریٹ ہے، ایک دام ہے، بہت اچھی طریقے سے وہ چل رہا ہے، بہت سستا سامان دے رہا ہے. آپ ایم ڈی ایس کے پاس جاؤ کتنا سستا سامان ملتا ہے. سر ملک عبدالکریم کاکڑ صاحب، پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے. کیا پیغام دیں گے ہمارے لوگوں کو کرونا کے حوالے سے، خصوصاً اگر احتیاطی حوالے سے کچھ کہنا چاہیں، احتیاطی تدابیر؟ بھائی آپ کیسا مسلمان ہے جو پاکستانی مسلمانوں پہ اعتبار کرتے ہو؟ ٹھیک. وہ کون سا مسلمان ہے جو ملاوٹ نہیں کرے، جو سود نہیں کرے، جو آرام نہیں کھائے، جو چوری نہیں کرے؟ یہ تو سارے مسلمان کرتے ہیں نا. اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ آپ لوگ ملاوٹ کر رہے ہو، یا وہ سامان سٹور کر رہے ہو، یا مہنگائی پہ بیچ رہے ہو، یا فلانا کر رہے ہو، یہ تو سارے مسلمان کر رہے ہیں. سر کیا پیغام دیں گے؟
पैगाम क्या देंगे लोगों को, आवाम को? ये पैगाम देंगे कि भाई फिलहाल जो ये वबा हम लोगों पर मसलत हुआ है, आप लोग खुदा के लिए हुकूमत के साथ ताउन करो। अपना मशरान को मेरा अपील है कि भाई अपने खिली में, अपने गाँव में जो मशरान असरअंदाज है इनको समझाओ, इसको हिदायत दो, और उलमा किराम साहिबान को मस्जिदों में ऐलान करो। आप लोग एक अजाम पे आप लोग 100 गुरून से लोग आके जमा होता है, इनको हिदायत दो कि भाई बाजारों में मत जाओ, रश में मत जाओ, और ये जो होटलों में मत जाओ, एहतियात करो। जिंदगी है, जान है तो जान है, जान है तो जहान है, बहुत कीमती है सर। अब ये अवाम कर सकता है, हर इंसान अपने लिए खुद कर सकता है। कर रहे हैं, बिल्कुल। तो अब्दुल रहीम काकड़ साहब, क्या पैगाम होगा आवाम के लिए, आपका बहैसियत सदर मरकजी अंजुमन ताजिरान क्या कहें, क्या पैगाम देंगे? हमारा तो यही पैगाम है हमारे अपने ताजिरों के लिए और आवाम के लिए कि वो SOPs पर अमल करे। हाँ, SOPs पर अमल करे। ये मास्क लगाना, ये मतलब ये चीज़ें जो इतना महंगा वो नहीं है, तो मास्क हर दुकानदार लगा सकता है। और ग्राहकों को जो आपके पास ग्राहक आता है या कस्टमर्स आता है, इनको भी पाबंद किया जाए कि भाई मास्क लगाओ, मेरी दुकान पे आ जाओ। मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है, आजकल ये वबा फैल रहा है, तो हर दुकानदार से हमारा ये अपील है कि वो मास्क पर पाबंदी करे और खुद को बेरोजगार ना करे। हाँ, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। नहीं इंशाल्लाह वबा फैलेगी तो बेरोजगार हो जाएंगे। SOPs पर अमल कर रहे हैं। ठीक जी, बड़ी मेहरबानी अब्दुल कयूम काकड़, कबायली रहनुमा व रहनुमा पीपल्स पार्टी, आपका भी शुक्रिया। अब्दुल रहीम काकड़ साहब, सदर अंजुमन मरकजी अंजुमन ताजिरान बलूचिस्तान, आपका भी शुक्रिया, आप दोनों ने मेरे प्रोग्राम में शिरकत की। वैसे दोनों तरावे पढ़ के आ रहे हैं नाज़रीन, और प्रोग्राम हमारे यहाँ पे कोयटा शहर में जो है 9 से 10 बजे तरावे होती हैं। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब अगर हम देखें, दुखी का एक इलाका है हमारा, ज़िला दुखी, वहाँ पर ट्राली की ज़िद में एक यानी कोयला खान में फिर एक जाम बहक जो है वो हो गया, एक मजदूर वो जाम बहक हुआ है। और कहा जाता है कि शनाख्त जुमा खान के नाम से हुआ है, कौम काकड़ है, सकन खान में तरजई। तो ये कोयले खानों में भी यहाँ पर हमारे लोग मरते हैं, शहीद हो जाते हैं, कोयला खान में फंसते हैं, लेकिन आज तक हुकूमत ने इस हवाले से भी किसी किस्म का इक़दामात नहीं उठाया कि इन लोगों के लिए कोई सेफ रास्ता इख्तियार किया जाए या कोई मशीनरी इनकी बेहतर की जाए ताकि इस तरह के हादसात जो है वो ना हो। और दूसरी जानिब अमन के हवाले से जिस तरह के वाक़यात 1-2 दिन में रुनमा हुए, अल्लाह करे कि आने दिनों में इस तरह ना हो। और दूसरी जानिब अगर हम देखें, जिस तरह की लियाकत शाहवानी साहब ने ट्वीट किया हुआ है, तो यहाँ पर मेरे पास जो मैसेज आया दोस्तों का, वो कह रहे हैं कि टॉम एंड जेरी कोरोना का नाम रखा जाए तो कम से कम वो बच्चे खुश भी रहेंगे और इससे एहतियात भी करेंगे। तो ये था नाज़रीन, इस हवाले से ख़ुसूसन मैं जाबिर शाह और मेरे मेहमानों ने जिस तरह कहा कि जी कोरोना वायरस जो है, कोरोना एक वबा है, और जिस तरह के हिंदुस्तान को आप देख रहे हैं या दूसरे ममालिक को आप देख रहे हैं, वो मुख्तलिफ मसाइल का शिकार है। तो यहाँ पर हुकूमत अगर लॉकडाउन लगाना चाहती है तो इससे आपका रोज़गार ख़त्म हो जाता है, तो आपको एहतियात करने की ज़रूरत है। हमारे स्कूल, अगर हम एहतियात करें, हमारे स्कूल बंद नहीं होंगे, हमारे बच्चे जो है वो पढ़े लिखे होंगे और तालीम जो है वो जारी रख सकेंगे। तो एहतियात सबसे ज़्यादा ज़रूरी एहतियात है। इसी के साथ मेरे प्रोग्राम का वो ख़त्म हुआ। चाहते हैं इंशाल्लाह आने वाले प्रोग्राम्स में मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ हाजिर होंगे, मुख्तलिफ मेहमानों के साथ। तब तक मुझ जाबिर शाह और मेरे साथ बैठे हुए मुअज़्ज़िज़ मेहमानों और पूरी टीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, और दुआ में ज़रूर याद रख लीजिएगा।